अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एसक्यूएल के फंडामेंटल्स को। एसक्यूएल के फंडामेंटल्स को डिस्कस करने से पहले हम थोड़ा रिवाइज कर लेते हैं कि हमने इससे पहले किन चीज़ों को डिस्कस किया है और एसक्यूएल की रिक्वायरमेंट हमारे लिए क्यों ज़रूरी है। सबसे पहले हमने स्टार्ट किया था डाटा से। कलेक्शन ऑफ समथिंग या रिलेटेड फैक्ट्स इज कॉल्ड डाटा। इस तरह हमने डाटाबेस को डिस्कस किया। डाटाबेस क्या है जी? ये टेबल्स में रिलेशंस के थ्रू डाटा को शो करवाने के लिए हम एक मैनेजमेंट बना रहे होते हैं, उसे हम डाटाबेस कह रहे होते हैं। इसका मतलब क्या है कि ये सिस्टमैटिक कलेक्शन ऑफ डाटा है। नेक्स्ट है जी डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम। डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम ये एक कलेक्शन ऑफ प्रोग्राम्स होता है जो यूजर्स को इनेबल कर रहा होता है कि वो डाटाबेस को एक्सेस कर सकें, उसके डाटा को मैनिपुलेट कर सकें और उसमें चेंजेस वगैरह कर सकें। ये सारे काम किस में हो रहे होते हैं? डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम में। लास्ट हमने डिस्कस किया था रिलेशनल डाटाबेस मॉडल को। रिलेशनल डाटाबेस मॉडल में हम रिलेशंस को डिस्कस कर रहे होते हैं जो कि किसी दो या दो से ज़्यादा टेबल्स के दरमियान बनाए जा रहे होते हैं, जिसके अंदर उनकी कीज़ को और एंटिटीज़ को रिप्रेजेंट किया जा रहा होता है। इसके अलावा हमने डिस्कस किया था कंस्ट्रेंट्स को। कंस्ट्रेंट्स कंडीशंस होती हैं जो रिस्ट्रिक्ट कर रही होती हैं डाटा की वैलिडेशन को, कि इस टेबल के अंदर या उस कॉलम के अंदर, उस रो के अंदर, उस सेल के अंदर आपने किस टाइप का डाटा एंटर करना है या किस टाइप का डाटा आप उसके अंदर एंटर नहीं कर सकते। कंस्ट्रेंट की टाइप्स में हमारे पास था कि कोई वैल्यू नल नहीं हो सकती, मतलब कोई भी सेल है उसके अंदर जो भी फील्ड है वो एम्प्टी नहीं होगी। इस तरह वैल्यूज़ यूनिक होती हैं, उनकी प्राइमरी की होती है। अगर उसी प्राइमरी की को किसी दूसरे टेबल में एक्सेस करवाया जा रहा हो तो फॉरेन की बन जाती है और हम उनके ऊपर चेकलिस्ट भी अप्लाई कर सकते हैं। अब हम डिस्कस करते हैं एसक्यूएल को। एसक्यूएल स्टैंड करता है स्ट्रक्चर्ड क्यूरी लैंग्वेज के लिए। ये एक सॉफ्टवेयर है जो कि स्पेशली डाटाबेस के लिए डिज़ाइन किया गया है, जिसके अंदर हम अपनी डाटाबेस बनाते हैं और डाटाबेस को इफेक्टिवली हम उसके अंदर डाटा को इंसर्ट कर सकते हैं, सर्च कर सकते हैं, डाटा को अपडेट किया जाता है और उसे डिलीट किया जा सकता है, रिकॉर्ड्स को या डाटा जो भी हमने डाटाबेस के अंदर एंटर किया हो। एसक्यूएल एक्चुअल में एक लैंग्वेज है जो कि डाटाबेस के अंदर से रिकॉर्ड्स को सर्च करने के लिए यूज़ हो रही होती है, कि हमने अगर कोई स्पेसिफिक रिकॉर्ड सर्च करना है तो एसक्यूएल को यूज़ करेंगे। वो उस डाटाबेस के अंदर से हमारे स्पेसिफिक रिकॉर्ड को हमें सर्च करके बाहर ला देगी, गेट करवाएगी और उसके ऊपर हम नेक्स्ट प्रोसेस कर सकते हैं। स्ट्रक्चर क्यूरी लैंग्वेज के अंदर हमारे पास कुछ स्टेटमेंट्स होती हैं, जिस तरह हमने इंसर्ट है, अपडेट, डिलीट, क्रिएट, आल्टर, रीनेम, ये कुछ स्टेटमेंट्स हैं। इन स्टेटमेंट्स को हम यूज़ कर रहे होते हैं डाटा की मैनिपुलेशन के लिए। ये लैंग्वेज हमें प्रोवाइड कर रही होती है ये फैसिलिटी कि हम उन डाटाबेस के अंदर अपनी जो भी रिकॉर्ड्स हैं उन्हें चेंज कर सकते हैं या उन्हें रीनेम वगैरह कर सकते हैं। जो भी हम एक्शन उसके ऊपर करना चाहें हम उसके ऊपर एक्शन परफॉर्म कर सकते हैं एसक्यूएल को यूज़ करते हुए। एक हमारे पास डीक्यूएल होती है जो कि डाटा को रीड करने के लिए क्यूरी लैंग्वेज यूज़ हो रही होती है। इसके अंदर आप डाटा को चेंज नहीं कर सकते या मैनिपुलेट नहीं कर सकते, सिर्फ आप डाटा को रीड कर सकते हैं डाटाबेस के अंदर से। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि हमने एसक्यूएल क्या है और इसको हम किस लिए यूज़ करते हैं, किस तरह हम डाटाबेस के अंदर से कोई भी एंटिटी या कोई भी अपना रिकॉर्ड सर्च कर सकते हैं, इन्फॉर्मेशन को किस तरह हम जो हमें रिक्वायर्ड हो उसे गेट करके ला सकते हैं और उसके ऊपर एक्शंस परफॉर्म कर सकते हैं। और इसके अलावा क्वेश्चंस हैं कि हम इस एसक्यूएल को किस तरह से अपने लिए और मैनेजमेंट के लिए और दूसरे जो भी डाटाबेस को यूज़ करते हैं उनके लिए रिस्ट्रिक्शंस इसमें अलाउ कर सकते हैं या रिस्ट्रिक्शंस अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं रिलेशनल डाटाबेस मॉडल की। रिलेशनल डाटाबेस मॉडल है ये टेबल्स की फॉर्म में डाटा को स्टोर कर रहा होता है, जो कि सीरीज में हमने टेबल्स बनाए होते हैं। इसके अलावा इसके अंदर इंफॉर्मेशन स्टोर हो रही होती है रिलेशनशिप्स की, जो कि रिलेशनशिप्स डिफरेंट टेबल्स के दरमियान बने हुए हैं, इसे हम रिलेशनल डाटाबेस मॉडल कहते हैं। एसक्यूएल एक वे है इंफॉर्मेशन को पुल करने का जो कि रिक्वायर्ड हो, जिसकी नीड हो रिलेशनल डाटाबेस मॉडल से।
اس کے علاوہ آپ کسی سمری کو اسپیسیفک ریکارڈ کے علاوہ سمرائز انفارمیشن کو بھی ایس کیو ایل کے ذریعے ایکسیس کر سکتے ہیں. جو لوگ ڈیٹا بیس بنا رہے ہوتے ہیں یا ٹیبلز کو کریٹ کر رہے ہوتے ہیں وہ بھی ایس کیو ایل لینگویج کو یوز کر رہے ہوتے ہیں تاکہ وہ ایکسیس پرووائڈ کر سکیں یوزرز کو ڈیٹا کو ایکسیس کرنے کی. اگر ہم بات کریں ایس کیو ایل کمانڈز کی تو ایس کیو ایل کمانڈز کے اندر ہمارے پاس ڈی ڈی ایل ہے, ڈی ایم ایل, ڈی سی ایل اور ڈی کیو ایل ہے. ڈی ڈی ایل اسٹینڈ کرتا ہے ڈیٹا ڈیفینیشن لینگویج کے لیے, ڈی ایم ایل ڈیٹا مینیپولیشن لینگویج, ڈی سی ایل ڈیٹا کنٹرول لینگویج, ڈی کیو ایل ڈیٹا کوئری لینگویج. ان کمانڈز کو ہم اپلائی کر رہے ہوتے ہیں ایس کیو ایل کے اوپر تاکہ ہم اپنا ڈیٹا ایکسیس کر سکیں یا کروا سکیں. ڈی ڈی ایل کے اندر ہمارے پاس ڈیٹا ڈیفینیشن لینگویج کے اندر کمانڈز جو ہم یوز کرتے ہیں ان میں کریٹ ہے, آلٹر ہے اور ڈراپ کی 3 کمانڈز ہیں جنہیں ہم یوز کر رہے ہوتے ہیں ڈی ڈی ایل کے اندر. کریٹ کوئی بھی نیو ٹیبل کریٹ کرنا ہو, ٹیبل کو ویو کرنا ہو یا کسی آبجیکٹ کو ڈیٹا بیس کے اندر کریٹ کرنا ہو تو ہم کریٹ کی کمانڈ انٹر کرتے ہیں. اس طرح آلٹر کرنے کے لیے, چینجز کرنے کے لیے موجودہ ڈیٹا بیس میں ہم آلٹر کی کمانڈ کو یوز کرتے ہیں, اور اس طرح ڈراپ کی تاکہ ہم کسی بھی ٹیبل کو ڈیلیٹ کر سکیں یا ٹیبل کو ڈسیبل کر سکیں تو ہم ڈراپ کی کمانڈ کو یوز کر رہے ہوتے ہیں. نیکسٹ ہمارے پاس ہے ڈیٹا مینیپولیشن لینگویج. اس کے اندر ہمارے پاس کمانڈز ہیں انسرٹ کی اور اپڈیٹ کی. اگر آپ کوئی ریکارڈ انسرٹ کرنا چاہ رہے ہیں ڈیٹا بیس کے اندر یا کسی ٹیبل کے اندر یا ریکارڈ کو اپڈیٹ کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ ڈیٹا مینیپولیشن لینگویج کی کمانڈ کو یوز کریں گے. ڈیٹا کنٹرول لینگویج کی اگر ہم بات کریں, اس کمانڈ کے اندر ہم گرانٹ کر رہے ہوتے ہیں پریویلیجز یوزرز کے لیے تاکہ یوزرز کو ہم نے کس ڈیٹا بیس تک یا کس ٹیبل تک ایکسیس پرووائڈ کرنی ہے اور کس سے اسے روکنا ہے. یا اگر پریویلیجز جو گرانٹ کی گئی ہیں انہیں اگر ہم منع کر رہے ہیں تو ہم اس ریووک کی کمانڈ کو یوز کریں گے ڈیٹا کنٹرول لینگویج میں. ڈیٹا کوئری لینگویج میں ہم سلیکٹ کی کمانڈ کو یوز کر رہے ہوتے ہیں جو کہ ریکارڈز کو سلیکٹ کر رہی ہوتی ہے یا جو ریکارڈز ہم نے سرچ کیے ہیں انہیں ٹیبلز کے اندر سے سرچ کر کے آپ کو شو کروا رہی ہوتی ہے. ریلیشنل ڈیٹا بیس ماڈل کے اندر جب بھی ہم ایس کیو ایل لینگویج کو یوز کرتے ہیں تو کچھ کنسیپٹس ہی ہمیں پرووائڈ کر رہی ہوتی ہے جس کے اندر ہم نے کنسٹرینٹس, ایس کیو ایل کے کنسٹرینٹس کو ڈسکس کرنا ہوتا ہے جو کہ کالمز کے اوپر اپلائی ہو رہے ہیں کہ کالمز کی ویلیوز کیا ہے. کالم یا اس کا فیلڈ ہے جو وہ نل نہیں ہو سکتا, اس کی ویلیوز یونیک ہوں گی, اس کے اندر پرائمری کی ہوگی, فارن کی ہوگی اور کانسٹینٹس ہوں گے. یہ ساری چیزیں ہم ایس کیو ایل لینگویج میں ڈسکس کرتے ہیں یا ایس کیو ایل لینگویج میں انہیں ڈیفائن کیا جاتا ہے. اس کے علاوہ ڈیٹا کی انٹیگریٹی کے حوالے سے بھی ایس کیو ایل میں یہ چیزیں بتائی جاتی ہیں کہ ڈیٹا ڈپلیکیٹ نہیں ہو سکتا روز کے اندر یا ٹیبلز کے اندر. اس طرح ڈیٹا کی ڈومین ہم بتا رہے ہوتے ہیں کہ کتنے ویلڈ نمبرز یا کریکٹرز ایک سیل کے اندر یا ایک ریکارڈ کے اندر آ سکتے ہیں. ایسی روز کو ہم ڈیلیٹ نہیں کر سکتے جو کہ کوئی کسی اور ریکارڈ کے اندر یوز ہو رہی ہوں. یا کچھ اسپیشل رولز ہیں جو بزنس رولز جنہیں ہم اپلائی کر سکتے ہیں ڈیٹا بیس کے اندر, ریلیشنل ڈیٹا بیس کے اندر. ڈیٹا ٹائپ میں ہمارے پاس ہے ہمارے پاس کریکٹر کی ڈیٹا ٹائپ ہوتی ہے. اس کے علاوہ ہمارے پاس نیومیرک ڈیٹا ٹائپ ہے جس کے اندر نمبرز, بائنری, فلوٹ, ڈبل یہ ہم یوز کر رہے ہوتے ہیں. اس کے علاوہ تھرڈ ڈیٹا ٹائپ میں ہم ڈیٹ اور ٹائم ڈیٹا ٹائپ کو یوز کرتے ہیں جسے ہم کالمز کے اوپر اپلائی کر رہے ہوتے ہیں.